इस वक्त वॉइस ऑफ कश्मीर की टीम प्राइमरी हेल्थ सेंटर कलारूस पहुंचे हैं, जहां पर आप इस वक्त लोगों की जो शिकायत आ रही थी कि यहां पर बहुत सी मुश्किलों का सामना है, यहां पर डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है, मेडिकल पैरामेडिकल स्टाफ जो हैं भी यहां पर लेकिन ना होने के बराबर, क्योंकि अगर यहां पर 10 पोस्ट वैकेंट होने चाहिए लेकिन यहां पर 2 या 3 पैरामेडिकल स्टाफ में इस वक्त काम कर रहे हैं। आइए हम आपके हॉस्पिटल की कंडीशन इस वक्त हम क्या है वो आपको दिखाएंगे। यह आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरह की जो सफाई है, यहाँ पर यह आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो डस्टबिन रखे हैं 3-4 रखे हैं, हम आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वक्त बिल्कुल पेशेंट्स हैं अवेलेबल, यहाँ पर सर भी यहाँ पर इस वक्त ट्रीटमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो है डिलीवरी जो लेबर रूम है, इसकी कंडीशन आप देखिए किस तरह की कंडीशन, किस तरह की सुविधा, यहाँ पर जो कहते हैं स्वच्छ भारत स्वच्छ मिशन या जच्चा बच्चा की जो स्कीमें चल रही हैं इस वक्त यहाँ पर हेल्थ मिशन के थ्रू, लेकिन यह आप देख सकते हैं उसकी कंडीशन, उसका जो सच आपके सामने है इस वक्त रूबरू। यहाँ पर इस वक्त पैरामेडिकल स्टाफ से एक सिस्टर से हम यहाँ पर बात करने की कोशिश करेंगे, किस तरह की जो फैसिलिटीज यहाँ पर अवेलेबल होनी चाहिए वो है नहीं, किन चीज़ों का मुश्किलात इनको है, कौन सी चीज़ें होनी चाहिए। हाँ सिस्टर अस्सलाम वालेकुम, तुम क्या नाम? सैयद रुकसाना। तुम क्या कत पोस्ट पर छु दियै तुम? एफएमपीएलडब्ल्यू थ्रू एनएचएम। आप कम चीज गसान कम मुश्किलात हुन सामना छु पेवाइट करून? हमें बहुत मुश्किलात हैं इधर, पहले हमें एकोमोडेशन की प्रॉब्लम है, यहाँ बाथरूम की प्रॉब्लम है, यहाँ स्टाफ की प्रॉब्लम है, बिल्कुल स्टाफ कम है यहाँ। यहाँ पे ये लेबर रूम है, आप देख सकते हो ये लेबर रूम है, यहाँ डिलीवरी हुई है, तो यहाँ पे जो होना चाहिए था वो नहीं है। यहाँ पे एक अच्छा सा डिलीवरी मतलब डिलीवरी रूम होना चाहिए, बिल्कुल थोड़ी सी इंस्ट्रूमेंट जो वर्क बाकी है, मगर ये नहीं है, यहाँ पे जगह नहीं है, उसकी प्रॉब्लम यहाँ है, लाइट की प्रॉब्लम है यहाँ पे, यहाँ पे हॉट लाइन होनी चाहिए, यहाँ पे पानी की किल्लत होती है, हमें बहुत सामना करना पड़ता है। पैरामेडिकल स्टाफ मतलब पूरे अस्पताल जितना भी स्टाफ है, नाइट स्टाफ, आज मेरी नाइट ड्यूटी है यहाँ पे, हम नाइट पे हैं यहाँ पे, मगर हमें बहुत प्रॉब्लम होती है यहाँ पे। यहाँ पे डॉक्टर 2 हैं यहाँ पे, एक तो आयुष का डॉक्टर है, दूसरा एमबीबीएस डॉक्टर है, सिंपल एमबीबीएस डॉक्टर है। यहाँ पे कोई गायनोकोलॉजिस्ट नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी डिलीवरियाँ होती है, यहाँ पे एक गायनोकोलॉजिस्ट ज़रूरी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हर महीने 50-30-35 डिलीवरियाँ होती है, नॉर्मल डिलीवरियाँ होती है। यहाँ पे गायनोकोलॉजिस्ट कम से कम एक लेडीज फीमेल गायनोकोलॉजिस्ट की ज़रूरत बहुत है। एक तो यहाँ पे बिल्कुल रूम नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हो, खुद ही देख लोगे, आपने खुद ही देख लिया, यहाँ पे बिल्डिंग की प्रॉब्लम है, कितनी खस्ताहाल बिल्डिंग है यहाँ पे, जैसे इसमें मतलब बैठने की ये है ही नहीं है, इसमें आपने खुद देखा, आप देखो ये लेबर रूम ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, एक अच्छी सी बिल्डिंग होनी चाहिए, ज़रूरी है। यहाँ पे इतनी पॉपुलेशन है इस ब्लॉक में, 50,000 पॉपुलेशन है इस ब्लॉक की, पीएसी कलारूस की 50,000 की पॉपुलेशन है यहाँ पे, आप खुद देख सकते हो बिल्डिंग की कितनी प्रॉब्लम है यहाँ पे, बिल्कुल यहाँ पे पेशेंट को क्या करना है? जवाब सॉरी बाजर शुद्ध पर्जी से हस्पताल जवा कह ये डॉक्टर कमी, बिल्कुल ये डॉक्टर बिल्कुल कम डॉक्टर, मतलब ये पोस्ट वैकेंट, डॉक्टर से अवेलेबल बेचिए पावर की ये बजे तक पे पेशेंटस प्रारूँ तथा तुम ग वापस, तुम्हें पोसे गरीब से ये गरीब लूक बसा तो तुम पे कपूर गुन ये ये यू एस जी ये मतलब तमुक डॉक्टर ये अवेलेबल कह बी कस्क बिल्कुल कह ये बिल्कुल मान ऐसा मुश्किल ये पेशेंटन हद खत ज्यादा, मतलब नाइटस बेहे ये मान बहुत ये मगर तुम ये बाथरूम सू डॉक्टरस तुच सिविलियन तुम पेशेंटन तो सू स्टाफस तोरी कन गुत ना लड़ी से हेकान बिल्कुल यह करा तेस मुश्किल बिहन ये तो बाकी कहें बोर्ची ये आयुष डॉक्टर एम बी बी एस डॉक्टर उस फिर शन दुन लोज तेज ड्यूटी कंटिन्यू दह रात पद गई तेज प्रॉब्लम पता नायब सोब तर तो तम पुज डॉक्टर सोब दस क्या नपर दस डॉक्टर नायब सोब मे आज शद ये बह क्या बह जन लख अल बल कह जन गो प्रॉब्लम जन गई कह तूत ये
تیٖژاہ چھِ ییٚتہِ مطلب کٔمی تہٕ باقٕے چھِ ییٚتہِ مطلب نہ چھِ آب آسان وقتَس پٮ۪ٹھ نہ چھِ کینٛہہ یہِ چھِ بِلکُل 45,000 لُکَن ہٕنٛز پاپُلیشَن چھِ ییٚتہِ تمہِ باوجوٗد چھِ ییٚتہِ MBBS اَکھ ڈاکٹر BUMS اَکھ ڈاکٹر تِمَن تہِ چھِ لَگان شِفٹ ییٚتہِ یہِ چھِ یَتھ سۭتۍ بِلکُل نااِنصٲفی یِوان کَرنہٕ مان ژٕ آز گٔے اَسہِ گٔے واریاہَن جایَن اَسہِ گٔے ڈی سی صٲبَس تہِ أسۍ گٔے واریاہَن بَڑٮ۪ن بَڑٮ۪ن مِنِسٹرَن گٔے یِم برونٛٹھ أسۍ مگر ییٚتہِ چھِنہٕ کانٛہہ یَتھ غورٕے کَران ییٚتہِ چھِ غریٖب لوٗکھ ہٮ۪وان یِمَن دَوا والٮ۪ن ₹100,000 اَسہِ دِیِو کۄپوور تانۍ کِراے تِم تہِ وَدان کَران گورنَر صٲبَس یِہے أپیٖل کہِ سُہ کٔرِنۍ یَتھ پٮ۪ٹھ فوٗری طور غور مطلب یَتھ سوٗزِن ڈاکٹر یَتھ سوٗزِن باقٕے فیسَلٹیٖز یِم یَتھ ضروٗرت چھِ ییٚتہِ چھِ واریاہ مُشکِلات گژھان ییٚتہِ چھِ ڈِلؤری پیشَنٹ یِوان تٔمِس چھِ نٮ۪صفہٕ ڈِلؤری پَتہٕ چھِ پٮ۪وان سُہ رٮ۪فَر کَرُن تیٖژاہ پرٛابلِم چھِ گژھان کِہیٖنۍ گٔے ڈٮ۪تھ تہِ ییٚتہِ چھِ واریاہ مُشکِلات ییٚتہِ کُس کُس ٹیسٹ کُس کُس حظ وَن سا حظ بٕلَڈ ٹیسٹ چھِ یِتھ کٔنۍ یوٗرِن ٹیسٹ چھِ یا ایٚکٕس رے چھِ ایٚکٕس ریز منٛز چھِ واریاہ سَپوز کَمرٕ ایٚکٕس رے چھِ کَلُک ایٚکٕس رے چھِ یِم چیٖز چھِ یِمَن چھِنہٕ حظ کُس کُس فیسَلٹی چھِ ییٚتہِ کُس کُس چھِنہٕ یِم ٹیسٹ چھِ ییٚتہِ گژھان میرا نام آصف الحق ہے میں یہاں کلاروس پہ پچھلے 15 سال سے یہاں پہ میڈیکل اسٹاف چلا رہا ہوں جب سے میں نے دیکھا پہلے تو یہاں پہ بہت اچھا کچھ چل رہا تھا تو پیشنٹ بھی اچھی طرح آ رہے ہیں ان کو ہر چیز یہاں پہ دستیاب تھا یو ایس جی تھی ایکس رے ہو رہا تھا سب کچھ یہاں پہ اویلیبل ہو رہا تھا بیچ میں اس ٹائم یہاں پہ ڈاکٹر فردوس بی ایم او تھا اس نے بہت کچھ سجایا تھا یہ ہاسپٹل بہت کچھ اس کو امپروو کیا اس کے بعد اس کو ٹرانسفر کیا یہاں سے اس کے بعد یہاں پہ بہت کچھ خرابیاں ہو گئی ہے اور 2-3 بی ایم او یہاں پہ آ گئے انہوں نے کچھ نہیں کیا یہاں پہ اس ٹائم یہاں پہ لاسٹ پہ یہاں پہ سچویشن یہ ہے کہ یہاں پہ نہ یو ایس جی ہو رہی ہے نہ ایکس رے ہو رہا ہے نہ پورے ٹیسٹ ہو رہے ہیں نہ یہاں پہ بجلی ہو کسی کو ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے یہاں بجلی نہیں ہوتی ہے 1 بجے تک انتظار کرنا پڑتا ہے پیشنٹوں کو بہت سی مشکلات ہے ڈلیوریوں کو پرابلم ہو رہی ہے ڈلیوری یہاں پہ ان کو گاڑیاں ہوتی ہیں لیکن وقت پہ ان کو پرابلم ہی ہوتی ہے یہاں پہ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ انجیکشن یا ٹیٹنس کی وجہ سے پرسوں یہاں پہ ایک ہنگامہ ہو گیا ہے یہاں پہ جب ایڈمنسٹریشن یہاں پہ بالکل خراب ہو گئی ہے یہاں پہ ایڈمنسٹریشن آج نہیں ہو رہے یہاں پہ کیونکہ یہاں پہ جو ملازم ہیں بیچارے یہ بھی سفر کر رہے ہیں ان کے پاس جب کچھ ہے ہی نہیں کوئی سامان ہی نہیں ہے تو اس لیے یہاں پہ بہت پرٹر یہاں پہ 4 ڈاکٹر ہے ایک ڈینٹل سرجن ہے دوسرا ہے ڈاکٹر بلال MBBS ایک ہے یہاں پہ 2 آیوش ڈاکٹر ہے لیکن ان ڈاکٹروں میں یہ پرابلم ہو رہی ہے کہ ایک ڈاکٹر کو 2-2 نائٹ دینی پڑتی ہے جبکہ ان کو یہ پرابلم ہوتی ہے جب وہ 2 دن لگاتار وہ 2 نائٹیں ان کو لگتی ہے تو وہ بیچارے تھک جاتے ہیں ان کو پھر 2-3 دن یہ بھی سمجھ میں آتے ہیں ہم ڈاکٹر کو پیشنٹ کو کیا ٹریٹمنٹ کریں گے ان کو بھی ان کا دماغ بھی بیچاروں کو خراب ہو جاتا ہے پھر یہاں پہ بہت کم ہے یہاں پہ جو اسٹاف پہلے تھا اتنا آج نہیں ہے کیونکہ ان کو ہر ایک کو ٹرانسفر کیا یہاں سے اس لیے یہاں پہ ان کو بھی بیچاروں کو پرابلم ہمارے گورنمنٹ سے یہاں پہ لیڈی ڈاکٹر ایک ہونی چاہیے اور MBBS ڈاکٹر 1-2 ہونی چاہیے اور یہاں پہ ایکس رے ہونا چاہیے یہاں پہ یو ایس جی ہونی چاہیے یہاں پہ ٹیسٹ ہونی چاہیے فل ٹیسٹ ہونی چاہیے گئے تھے تو یہاں پہ اور یہاں پہ ان کی ضرورت ہے ہمیں یہاں پہ ہم آپ یہ دیکھو اسی کنسٹرکشن دیکھو اس کو کیا ہو گیا کہ کریک ہو گئی ہے یہاں پہ جگہ نہیں ہے ڈاکٹر اگر کوئی ڈاکٹر آئے گا بھی اس کو جگہ نہیں ہے رہنے کے لیے یہاں پہ باتھ روم ایک ہیں وہ پیشنٹ بھی یوز کرتے ہیں ڈاکٹر بھی یوز کرتے ہیں لیڈیز بھی اور جینٹس بھی تک اس کے کوئی ایڈمنسٹریشن کوئی کسی نے کچھ نہیں بولا اس کے خلاف جب یہاں کوئی آتا ہی نہیں ہے کوئی پوچھ تاچھ ہوتی ہی نہیں ہے